वेलकम एवरीबॉडी। हमारी आज की गुफ्तगू क्वालिटी एश्योरेंस इन हायर एजुकेशन पर है और इसमें पर्पस ऑफ हायर एजुकेशन, कॉन्सेप्ट, टर्म्स, प्लानिंग और पिलर्स पर गुफ्तगू होगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पर्पस ऑफ हायर एजुकेशन पर। तो इसका पहला पार्ट है कॉम्पिटेंस डेवलपमेंट। तो एबिलिटी टू डू थिंग्स एक्सपर्टली को हम कॉम्पिटेंस कहते हैं। तो चूँकि डिफरेंट जो फील्ड्स हैं उनमें डिफरेंट तरह की कॉम्पिटेंस चाहिए होती है और फील्ड के अंदर भी नॉलेज और कॉन्टेक्स्ट चूँकि चेंज होता रहता है, तो इसलिए सबसे बड़ी कॉम्पिटेंस जो है वो है कॉम्पिटेंस टू बी कॉम्पिटेंट, यानी नए हालात में अपने आप को अहल साबित करने की अहलियत जो है। जो दूसरा इसका पर्पस का पार्ट है वो है सेफ गार्डिंग नॉलेज, यानी नॉलेज को जब आपने सेफ गार्ड करना होता है तो दो इसके पार्ट होते हैं। एक मौजूदा नॉलेज को महफूज रखना और जिसको हम टीचिंग लर्निंग के प्रोसेस में ला के उस नॉलेज को महफूज रखते हैं, और दूसरा इसका पार्ट होता है क्रिएशन ऑफ न्यू नॉलेज। तो अगर हम नया नॉलेज क्रिएट करते रहें और मौजूदा नॉलेज को पढ़ते और पढ़ाते रहें तो नॉलेज सेफ गार्ड होता है, और ये भी हायर एजुकेशन का पर्पस है। तीसरा जो कंपोनेंट है वो एम्प्लॉयबिलिटी है, क्योंकि हायर एजुकेशन के ग्रेजुएट्स को नौकरियां भी चाहिए होती हैं और मुआशरे को प्रोडक्ट्स और सर्विसेज भी चाहिए होती हैं। तो ये भी पर्पस है हायर एजुकेशन का। जो चौथा पार्ट है वो है जो एक्सपर्ट्स की डेवलपमेंट या ट्रेनिंग, क्योंकि सोसाइटी के अंदर पाए जाने वाले डिफरेंट फील्ड्स के अंदर हमें लीडर्स चाहिए होते हैं, एक्सपर्ट्स चाहिए होते हैं जो हमें हायर एजुकेशन से मिलते हैं, यानी चाहे वो एकेडमिक डिसिप्लिन के एक्सपर्ट्स हों और चाहे सोसाइटी में मौजूद डिफरेंट सर्विसेज के लिए हैं, जैसे डॉक्टर हैं, वकील हैं, प्रोफेसर्स हैं। तो ये भी हायर एजुकेशन का एक पर्पस है। उसके बाद हम आते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ क्वालिटी। तो कॉन्सेप्ट ऑफ क्वालिटी भी 5 तरह से बयान किया जाता है। नंबर 1, क्वालिटी एज स्टैंडर्ड। लेकिन अगर कोई अदारा अच्छा चल रहा हो, कॉलेज, स्कूल या यूनिवर्सिटी, तो हम कहते हैं ये स्टैंडर्ड का अदारा है, तो स्टैंडर्ड को भी एज ए क्वालिटी लिया जाता है। दूसरा ये है कि क्वालिटी एज परफेक्शन एंड एक्सीलेंस। अगर कोई काम एक्सीलेंट तरीके से हो रहा हो, टीचिंग लर्निंग एक्सीलेंट तरीके से हो रही हो, तो हम कहते हैं कि यहाँ क्वालिटी मौजूद है। तो तीसरा जो है वो है फिटनेस फॉर पर्पस, यानी फ़र्ज़ करें कि हमारी टीचिंग एंड लर्निंग वैसे ही हो रही है जैसे होनी चाहिए, और जैसे जो हमारा मकसद था करने का, या जो हमारी ज़रूरत थी, जिस ज़रूरत के लिए हमने दाखिला लिया इस प्रोग्राम में, वो ज़रूरत पूरी करती है क्वालिटी, तो हम कहते हैं ये फिटनेस फॉर पर्पस है। इसी तरह से है क्वालिटी एज वैल्यू फॉर मनी, यानी हमारे पेरेंट्स और गवर्नमेंट जो है, जो हम पर पैसे लगाती है, वो जो पैसे जितने लगते हैं उसके मुताबिक या उससे बेहतर हमें अगर एजुकेशन मिल रही हो तो हम कहते हैं गुड वैल्यू फॉर मनी। और अगर ख़र्चा ज़्यादा आ रहा है और जो एजुकेशन उतनी अच्छी नहीं मिल रही, तो हम फिर कहते हैं कि यहाँ गुड वैल्यू फॉर मनी हमें नहीं मिल रही है। पांचवा जो इसका पार्ट है या कंपोनेंट है या डायमेंशन है वो है क्वालिटी एज ट्रांसफॉर्मेशन और चेंज। तो जो क्वालिटी है, जैसे हम किसी प्रोग्राम में दाखिला लेते हैं तो उस वक़्त और जब हम उस प्रोग्राम से ग्रेजुएट होते हैं, हम में बहुत सारी पॉजिटिव चेंजेस आती हैं। तो जितनी ज़्यादा पॉजिटिव चेंज आएगी उतनी हम कहेंगे कि क्वालिटी इस प्रोग्राम में मौजूद है। इसके बाद हम आते हैं जी टर्म्स। क्वालिटी में जो डिफरेंट टर्म्स यूज़ होती हैं उनमें एक पहली है क्वालिटी अश्योरेंस। क्वालिटी अश्योरेंस का मतलब ये है कि जब कोई, जैसे टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है, जब करिकुलम बने तो क्वालिटी पर नज़र रखी जाए, जब उसे पढ़ाया जाए तो क्वालिटी पर नज़र रखी जाए, जब एग्ज़ाम लिए जाएं तो क्वालिटी पर नज़र रखी जाए, यानी क्वालिटी बिल्ट इन हो जाती है सिस्टम के अंदर ही। तो इसको हम कहते हैं क्वालिटी एश्योरेंस, यानी पूरे सिस्टम को अगर हम क्वालिटी के पैरामीटर पर चलाएंगे तो जाहिर है प्रोडक्ट भी क्वालिटी की होगी।
اگر ہم لفظوں میں بیان کرنا چاہیں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ کوالٹی ایشورنس ریفرز ٹو دی سسٹمیٹک اسیسمنٹ پروسیجرز اڈاپٹیڈ ٹو انشور اچیومنٹ آف اسپیسیفائڈ کوالٹی، یعنی جو کوالٹی ہم نے چاہتے تھے حاصل ہو اس کی اچیومنٹ کے لیے۔ دوسرا ہے کوالٹی کنٹرول۔ کوالٹی کنٹرول کا کام یہ ہوتا ہے کسی سب اسٹینڈرڈ چیز کو آگے نہیں جانے دینا۔ مثلا ایک سیمیسٹر کے بعد اگر کوئی طالب علم اتنا کم پڑھے کہ وہ اس سبجیکٹ کو پاس کرنے کے لیے ایکسیپٹیبل نہ ہو تو اس کو کہا جاتا ہے کہ آپ اسے ریپیٹ کریں۔ تو اس پروسیس کو جہاں ڈیفیکٹو پارٹس جو ہیں وہ ری پروسیسنگ کے لیے بھیج دیے جاتے ہیں، اس کو ہم کہتے ہیں کوالٹی کنٹرول۔ تو اس کا نیکسٹ تیسرا ہے جو ٹرم ہے وہ ہے کوالٹی انہینسمنٹ۔ کوالٹی انہینسمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ ہم کنٹینیوسلی شعوری طور پر کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے ہر پروسیس کے اندر جو کوالٹی ہے وہ بیٹر ہو۔ مثلا جیسے ہم ایکسپیرینس کی بات کرتے ہیں تو ایکسپیرینس محض کسی چیز کو بار بار دہرانا نہیں ہے۔ جیسے ہم کہتے ہیں پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ، تو پریکٹس جو ہے وہ کام کو بہتری کی نیت سے بار بار دہرانا ہے۔ اگر آپ بہتری کی نیت سے، بہتری کی کوشش سے اسے بار بار نہیں دہرائیں گے تو اس میں پھر بہتری نہیں آئے گی۔ تو کوالٹی انہینسمنٹ کا مطلب بھی یہی ہے کہ کوالٹی کو بہتر بنانے کی نیت سے ہم ہمیشہ نظر رکھتے ہیں کہ ہم اپنی پریکٹسز کو کیسے امپروو کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے جی کوالٹی مینجمنٹ، چوتھے نمبر پر۔ کوالٹی مینجمنٹ میں ہم تمام ایکٹیویٹیز پر، ٹاسک پر نظر رکھتے ہیں کہ ہمیں ڈیزائرڈ کوالٹی حاصل ہو۔ مینجمنٹ تو آپ جانتے ہیں کہ چیزوں کو اس انداز سے کرنا کہ وہ افیکٹو بھی ہوں اور ایفیشینٹ بھی ہوں۔ اس کے بعد آتی ہے کوالٹی نیڈز پلاننگ۔ زندگی کے ہر کام کی طرح کوالٹی بھی کوئی ایکسیڈنٹ سے نہیں آتی، اس کے لیے پلاننگ کی ضرورت ہوتی ہے، اور کوالٹی ایک پورا سسٹم ہے، پوری سوچ کا انداز ہے، پورے کا پورا ایک ماحول ہے، اور جس میں ادارہ یہ کوشش کرتا ہے کہ اس کی ہر ایکٹیویٹی میں کوالٹی موجود ہو۔ اب آ جاتے ہیں کوالٹی ایشورنس کی طرف۔ تو یہ اس کی ڈیفینیشنز ہیں، ان کو میں پڑھ دیتا ہوں، آپ انہیں دیکھ لیجئے گا۔ کوالٹی ایشورنس ریفرز ٹو سسٹمیٹک مینجمنٹ اینڈ اسیسمنٹ پروسیجرز اڈاپٹیڈ ٹو انشور اچیومنٹ آف اسپیسیفائڈ کوالٹی، یعنی یہ مینجمنٹ بھی ہے اور اسیسمنٹ بھی ہے تاکہ ہمیں اسپیسیفائڈ کوالٹی ملے۔ سیکنڈ ڈیفینیشن ہے کوالٹی ایشورنس از دی رسپانسبلٹی آف ایوری ون in an educational institution though the top management sets the policies and priorities۔ اگرچہ ٹاپ مینجمنٹ پالیسی رکھتی ہے لیکن یہ رسپانسبلٹی ہر پرسن کی ہے۔ تیسری جو اس کی ڈیفینیشن ہے thus assuring quality is not a one time activity but it is continuous آن گوئنگ پروسیس، جسے CQI بھی کہتے ہیں، کوالٹی کنٹینیوس کوالٹی امپروومنٹ، یعنی کوالٹی مسلسل نظر رکھنے کا نام ہے کہ ہم اپنی جو پریکٹسز ہیں ان کو بیٹر کریں۔ اب آتے ہیں ہم جو پلرز آف کوالٹی ایشورنس پر ہیں۔ تو یونیورسٹیوں کے اندر، ہائر ایجوکیشن کے انسٹیٹیوشن کے اندر 5 پلرز ہیں۔ پہلا یہ کہ اس ادارے کے اندر کوالٹی انہینسمنٹ سیل ہو یا کوالٹی کا آفس ہو، جیسے کچھ میں کوالٹی ایشورنس ڈویژن ہوتے ہیں، یعنی اگر وہ کوالٹی کا آفس فنکشنل ہے یعنی چل رہا ہے، وہ وائبرنٹ ہے، بہت اچھا کام کر رہا ہے، امپاورمنٹ ہے اس کی، اور اس کا امپیکٹ بھی کریٹ کر رہا ہے، تو ہم اس کو 36 مارکس دیتے ہیں 100 میں سے۔ پلر 2 ہے جی، اس کے MS اور PhD پروگرام کو کنٹینیوسلی کوالٹی کے لیے ریویو کیا جائے تو اس کے 18 مارکس ہیں، اور اگر پورے ادارے کی جو پلر 3 جو ہے وہ اگر پورے ادارے کی پرفارمنس کو چیک کیا جائے سائیکلک وے سے تو اس کے 16 مارکس ہیں۔ پھر ہم اپنے پروگرام کی سیلف ایویلیویشن بھی کرتے ہیں، اگر ہم کر رہے ہوں تو اس کے 16 مارکس ہیں، اور اگر ہمارا پروگرام ایکریڈٹڈ بھی ہو تو اس کے 14 مارکس ہیں۔ تو اس طرح یہ 5 پلر بنا کر کوالٹی ایشورنس کے 100 مارکس جو ہیں وہ بناتے ہیں، اور اس میں سے جتنے اچھے مارکس ہم لیں گے یا جتنے اچھے مارکس پر ہم ہوں گے اتنی ہی ہماری کوالٹی اچھی ہوگی۔ تو یہ تھی ہماری گفتگو جو ہم نے کوالٹی ایشورنس ان ہائر ایجوکیشن پر کی۔ اس میں ہائر ایجوکیشن کے پرپس پر ہم نے بات کی، اس کی نیڈ پر بات کی، کانسیپٹ پر بات کی، اور پلرز پر بات کی۔ تھینک یو ویری مچ فار بینگ ود